अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में हम उम्रे की मुकम्मल तफसील के बारे में बात करेंगे। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि उन तमाम लोगों को अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमाए, आमीन। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने उम्रे की तैयारी के लिए सर के बाल संवारें, ख़त बनवाएं, मूछें कतरें, ज़ेर नाफ और बगल के बाल साफ़ करें। उसके बाद आप गुस्ल कीजिए, एहराम की नीयत करें और फिर वज़ू करें। अब मर्द एक सफ़ेद चादर बांधें, दूसरी ओढ़ें और जूते उतार कर हवाई चप्पल पहनें। ख़वातीन अपने मखसूस तरीके से ये अमल करें। ख़वातीन के एहराम का तरीका हम बाद में डिस्कस करेंगे। फिर सर ढक कर 2 रकत नफल नमाज अदा करें और हवाई जहाज़ से जाने की सूरत में हवाई जहाज़ में एहराम की नीयत करना ज़्यादा मुनासिब है। लिहाजा नीयत और तलबिया के सिवा बाकी काम घर या एयरपोर्ट पर करें और जब हवाई जहाज़ फ़ज़ा में बुलंद हो जाए उस वक्त नीयत और तलबिया पढ़ें। तलबिया क्या है, इसके बारे में हम आगे बात करते हैं। अब अपना सर खोलें और नीयत करें, ऐ अल्लाह, मैं आपकी रज़ा के लिए उम्रे का इरादा करता हूँ, आप इसको मेरे लिए आसान कर दीजिए और कबूल कर लीजिए। तलबिया क्या है? तलबिया है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन नेमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। इसके बाद दरूद शरीफ पढ़कर ये दुआ मांगें, ऐ अल्लाह, मैं आपकी रज़ा और जन्नत मांगता हूँ और आपकी नाराज़गी और दोज़ख से पनाह मांगता हूँ। और इस मौके पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी या बतलाई हैं वो भी मांगता हूँ, वो सब मेरी तरफ से कबूल कर लीजिए। नियत और तलबिया पढ़ते ही एहराम की पाबंदियाँ शुरू हो जाएंगी। जब हरम की तरफ ये मुबारक सफ़र शुरू हो जाए तो दौरान सफ़र बकसरत तलबिया पढ़ते रहें। ज़ौक़ व शौक़ से तलबिया पढ़ते हुए मक्का मौज़मा में दाखिल हों। जब मस्जिद हराम में दाखिल हों तो दिल से पूरे अदब के साथ पहले दायां कदम रखें और ये दुआ करें, बिस्मिल्लाहि वस्सलावातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहि रब्बिग़फ़िरली ज़ुनूबी वफ़्तह ली अब्वाब रहमतिका। एतकाफ़ की नीयत करें और बग़ैर किसी को तकलीफ़ दिए आगे बढ़ें। जब बैतुल्लाह पर नज़र पड़े तो बैतुल्लाह से हटकर एक तरफ खड़े हों और ये काम करें, अल्लाहु अकबर 3 मरतबा कहें, ला इलाहा इल्लल्लाह 3 मरतबा कहें। दोनों हाथ दुआ के लिए उठाएं और दुरूद शरीफ पढ़कर खूब दुआएं मांगें। ये दुआ की कबूलियत का ख़ास वक्त है। अब बारी है तवाफ़ की, तो चादर को दाहिनी बगल से निकाल कर बाएँ कंधे पर डालें और दायां कंधा खुला रहने दें और तवाफ़ बावज़ू ज़रूरी है। अब खाना काबा के सामने जिस तरफ हजर अस्वद है, इस तरह खड़े हों कि पूरा हजर अस्वद आपकी दाहिनी तरफ रह जाए। इस मकसद को हासिल करने के लिए फ़र्श पर बनी हुई स्याह पट्टी से भी मदद ली जा सकती है। चुनाचा पूरी पट्टी अपने दाएं जानिब कर दें और फिर बग़ैर हाथ उठाए तवाफ़ की नीयत करें, ऐ अल्लाह, मैं आपकी रज़ा के लिए उम्रे का तवाफ़ करता हूँ, आप इसको मेरे लिए आसान कर दीजिए और कबूल कर लीजिए। फिर किबला रूही दाएं तरफ खिसक कर बिल्कुल हिजर अस्वद के सामने आएं और दोनों हाथ अपने कानों तक उठाएं और हथेलियों का रुख हजर अस्वद की तरफ करें और कहें, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द वस्सलावात वस्सलामु अला रसूलिल्लाह और दोनों हाथ छोड़ दें। फिर इस्तलाम करें या इस्तलाम का इशारा करें। इस्तलाम से मुराद है कि किसी चीज़ को छूना। चूँकि आप खाना काबा से दूर होते हैं तो आप उसको छू नहीं पाते, तो आपने सिर्फ़ इशारे की तरह अपने हाथ बुलंद करने हैं और काबे को छूने का इशारा करना है। इस्तलाम के इशारे के बाद ये दुआ पढ़ें कि बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द वस्सलावात वस्सलाम अला रसूलिल्लाह और दोनों हथेलियाँ चूम लें। इस्तलाम के बाद दाएं तरफ मुड़कर तवाफ़ शुरू करें।
حجر اسود رکن یمانی اور ملتزم پر اکثر خوشبو لگی ہوتی ہے، اس لیے حالت احرام میں ان کو ہاتھ نہ لگائیں، ذرا دور ہی رہیں ورنہ دم وغیرہ کا خطرہ ہے۔ طواف خانہ کعبہ کی طرف سینہ یا پشت کرنا جائز نہیں ہے، اس کا خصوصی خیال رکھیں اور اکڑ کر شانے ہلاتے ہوئے قریب قریب قدم رکھ کر قدر تیزی سے چلیں اور صرف پہلے 3 چکروں میں اس طرح چلیں، باقی چکروں میں حسب معمول چلیں گے۔ یہ چیز رمل کہلاتی ہے۔ چلتے ہوئے جب رکن یمانی پر آئیں تو اس پر دونوں ہاتھ یا داہنا ہاتھ لگائیں اور دعا کرتے ہوئے حجر اسود کے سامنے پہنچ جائیں۔ اگر بآسانی ممکن ہو تو حجر اسود کا استلام کریں ورنہ اشارہ کریں، مطلب اشارے سے اس کا بوسہ لیں۔ 7 چکر پورے ہونے پر 8ویں بار حجر اسود کا استلام یا اس کا اشارہ کر کے طواف ختم کریں۔ اب دونوں کاندھیں ڈھک لیں، ملتزم پر آ جائیں اور اس سے چمٹ کر اور خوب گڑ گڑا کر دعا کریں، بشرطے کہ اس پہ خوشبو نہ لگی ہو۔ اب مقام ابراہیم کے پیچھے بغیر سر ڈھکے 2 رکعت واجب طواف ادا کریں اور دعا کریں، زمزم پئیں اور دعا کریں، اے اللہ میں آپ سے نفع دینے والا علم، کشادہ روزی اور ہر بیماری سے شفا مانگتا ہوں۔ اب صحیح کرنے کے لیے حجر اسود کا استلام یا اشارہ کریں اور صفا کی طرف روانہ ہو جائیں، اور صحیح باوضو سنت ہے۔ صفا پر صحیح کی نیت کریں، اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے صفا اور مروہ کے درمیان صحیح کرتا ہوں، اس کو میرے واسطے آسان کر دیجئے اور قبول فرما لیجئے۔ اور حمد و ثنا کے بعد دعا کریں۔ صفا سے اتر کر مروہ کی طرف چلیں، جب سبز ستونوں کے قریب پہنچیں تو مرد حضرات دوڑیں اور خواتین نہ دوڑیں، اور یہ دعا کریں، رب اغفر وارحم انت الاعز اکرم۔ پھر مروہ پر پہنچ کر قبلہ رخ ہو کر دعا کریں۔ یہ 1 چکر ہوا، دوسرا صفا پر اور تیسرا چکر مروہ پر مکمل ہوگا۔ اس طرح 7واں چکر مروہ پر ختم ہوگا۔ ہر چکر میں مرد حضرات سبز ستونوں کے درمیان دوڑیں گے، لیکن خواتین نہیں دوڑیں۔ اگر مکروہ وقت نہ ہو تو شکرانے کے 2 نفل حرم میں ادا کریں۔ سعی کے بعد مرد سارے سر کے بال منڈوائیں اور خواتین سارے سر کے بال انگلی کے 1 پورے کی لمبائی سے کچھ زیادہ کتریں، اور یہ یقین حاصل کر لیں کہ کم از کم 1/4 سر کے بال کتر چکے ہیں۔ مروہ پر جو لوگ کینچی لیے کھڑے رہتے ہیں ان سے سر کے بال کتروانا حنفی محرم کے لیے کافی نہیں، لہٰذا اس سے پرہیز کریں۔ عورتیں کوشش کریں کہ اپنے سر کے بال خود کاٹیں، لہٰذا دوسروں سے بال کتروانے سے پرہیز کریں، اس سے دم وغیرہ کا خطرہ رہتا ہے۔ حلق یا قصر کے بعد عمرہ مکمل ہو گیا، احرام کی پابندیاں ختم ہو گئیں، اب کپڑے پہنیں اور گھر بار کی طرح رہیں۔ دل و جان سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اس نے عمرے کی سعادت بخشی اور باقی لمحات زندگی کی قدر کریں اور ان کو اپنے رب کی مرضیات کے مطابق بسر کرنے کی کوشش کریں۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے اور تمام مسلمانوں کو عمرے کی سعادت بخشے، آمین۔ میرے دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، امید ہے آپ کو بہت آسان لفظوں میں عمرے کی ادائیگی کا طریقہ سمجھ آ چکا ہوگا۔ جو حضرات عمرے پہ جا رہے ہیں یا جانے والے ہیں ان سے یہ ویڈیو شیئر کیجیے تاکہ کسی بھی قسم کا ابہام باقی نہ رہے۔ اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ جزاک اللہ۔